अस्सलामुअलैकुम, सुबह बखैर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। मैं हूँ आपकी उर्दू की मुअल्लिमा रिदा खान और हमारा उर्दू का दुरानिया शुरू होने जा रहा है। प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम बात शुरू करते हैं तारीख से। तारीख क्या है आज? 20 अप्रैल 2021। तारीख क्या है आज? 20 अप्रैल 2021 और दिन है आज मंगल। प्यारे बच्चों, आज का हमारा उन्वान है अल्फाज लिखें और जुमले मुकम्मल करें। आज का उन्वान क्या है हमारा? अल्फाज लिखें और जुमले मुकम्मल करें। प्यारे बच्चों, सबसे पहले आज हम दोहराएंगे हरूफ तहज्जी की आवाज़ें। जिस तरह हम इंग्लिश में साउंड्स के साथ वर्ड्स बना सकते हैं, इसी तरह हम हरूफ तहज्जी की आवाज़ों के साथ, उनकी आदि अशकाल आवाज़ों के साथ होती है, उनकी आवाज़ें पहचान कर अल्फाज बना सकते हैं और जुमले पढ़ और लिख सकते हैं। इसीलिए सबसे पहले हम दोहराते हैं हरूफ तहज्जी की आवाज़ें। आपको स्क्रीन पर हरूफ तहज्जी की आदि अशकाल नज़र आ रही होंगी। उनकी आवाज़ों के साथ हमने पढ़ना है। आपने मेरे पीछे पीछे पढ़ना है। बे की आधी शक्ल की आवाज़ है ब ब ब। पे की आधी शक्ल की आवाज़ है प प प। ते की आधी शक्ल की आवाज़ है त त त। टे की आधी शक्ल की आवाज़ है ट ट ट। से की आधी शक्ल की आवाज़ है स स स। जीम की आधी शक्ल की आवाज़ है ज ज ज। मेरे साथ साथ दोहराएं आप भी। चे की आधी शक्ल की आवाज़ है च च च। हे की आधी शक्ल की आवाज़ है ह ह ह। खे की आधी शक्ल की आवाज़ है ख ख ख। सीन की आधी शक्ल की आवाज़ है स स स। शीन की आधी शक्ल की आवाज़ है श श श। स्वाद की आधी शक्ल की आवाज़ है सो सो सो। द्वात की आधी शक्ल की आवाज़ है द द द। मेरे साथ साथ दोहराते जाएं आप भी। आइन की आधी शक्ल की आवाज़ है अ अ अ। गैन की आधी शक्ल की आवाज़ है घ घ घ। फे की आधी शक्ल की आवाज़ है फ फ फ। गोल काफ की आवाज़ है क क। और आगे है सीगे वाला काफ क क। और गाफ घ घ घ। लाम की आवाज़ है ल ल ल। मीम की आवाज़ है म म। नून की आवाज़ है न न। और गोल हे की आधी शक्ल कुंडे वाला हे और मद्दा वाला हे होता है, जिसकी आवाज़ है ह ह ह। और ये की आधी शक्ल होती है नुक्तों वाला ये। छोटी ये और बड़ी ये की आधी शक्ल होती है नुक्तों वाला ये। इनकी आवाज़ है य य य। उम्मीद है आपको आवाज़ें समझ आ गई होंगी और आप मेरे साथ दोहरा भी रहे होंगे। प्यारे बच्चों, अब हम आते हैं बसरी अल्फाज पे। बसरी अल्फाज भी जुमला मुकम्मल करने में इस्तेमाल होते हैं, इसलिए हम बसरी अल्फाज भी दोहरा लेते हैं। बसरी अल्फाज जिन्हें हम देखते ही बोल देते हैं, उनको तोड़ करके भी हम पढ़ सकते हैं, लेकिन इनका कोई मानी नहीं होता इन अल्फाज का, लेकिन ये जुमला मुकम्मल करने में इस्तेमाल होते हैं। इन अल्फाज का कोई मानी नहीं होता, लेकिन ये जुमले को बामानी बना देते हैं। जुमले में इस्तेमाल होके जुमला समझ आने लगता है, इसलिए जुमले में इस्तेमाल होते हैं। बसरी अल्फाज के बगैर जुमला भी नामुकम्मल रहता है, ठीक है। इसलिए हम जुमला बनाने के लिए बसरी अल्फाज को भी दोहरा लेते हैं। पहला बसरी लफ्ज़ है ये, वो, मेरा, मेरी, मेरे, है, हैं, हम, तुम, कब, जब, का, को, की, के, पर। बसरी अल्फाज तो बहुत सारे हैं, लेकिन ये छोटे छोटे बसरी अल्फाज पहले हम दोहराते हैं। एक दफ़ा फिर दोहरा लेते हैं बसरी अल्फाज।
پہلا لفظ ہے یہ ہے یہ، واؤ ہے وہ، یہ ہے مدہ والا ہے کے ساتھ ہے اور واؤ گول ہے کے ساتھ ہے، کیونکہ واؤ شرارتی ہے تو اس نے ہے کو جڑنے نہیں دیا۔ میم یہ رے الف را میرا، میم یہ رے چھوٹی ری میری، میم یہ رے بڑھئے رے میرے، ہے بڑھئے ہے یہ نون گنا ہے۔ ہے ایک چیز کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور ہیں زیادہ چیزوں کے ساتھ۔ ہے میم ہم، تے میم تم، کاف بے کب، جیم بے جب، پیرے پر، کاف الف کا، کاف واو کو، کاف چھوٹیے کی اور کاف بڑھئے کے۔ پیارے بچوں، امید ہے آپ کو بصری الفاظ کی بھی سمجھ آ گئی ہوگی، جن کو ہم دیکھتے ہی بول دیتے ہیں۔ ان کے کوئی معنی نہیں ہوتے لیکن جملے میں استعمال ہو کے جملے کو بامعنی بنا دیتے ہیں۔ بصری الفاظ جن کے کوئی معنی نہیں ہوتے لیکن یہ جملوں میں استعمال ہو کے ان کو جملے کو بامعنی بنا دیتے ہیں۔ پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو حروف تہجی کی عادی اشکال آوازوں کے ساتھ اور بصری الفاظ کی اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ نے گھر میں بھی آوازیں اور بصری الفاظ کو دہرانا ہے اور دہرانے کے بعد آپ نے ورک بک 2 صفحہ نمبر 43، صفحہ نمبر 43 کہتے ہیں 43 کو، 43 پہ سب سے پہلے آپ نے لکھنا ہے الفاظ خوش خط لکھیں اور املا کے لیے یاد کریں۔ آپ نے الفاظ کو جیسے میں نے آوازیں دہرائی ہیں آپ کے ساتھ، آپ نے آوازوں کے ساتھ پڑھنا ہے اور لکھنا ہے، جیسے رے کف رک، شین الف شا رکشا، ل ڑ آ ای لڑائی، ز خ م ای زخمی، ز را ف اے زرافے، ٹ اے ل ای ویژن ٹیلی ویژن، اشد ہا اژدہا۔ ان الفاظ کو آپ نے املا کے لیے یاد کرنا ہے اور ان الفاظ کے نیچے نیچے لکھنا ہے۔ لکھائی آپ کی خوبصورت ہونی چاہیے۔ صفحہ نمبر 43 کے بعد آپ آئیں گے صفحہ نمبر 45 پہ، جہاں پہ آپ نے کرنا ہے مناسب لفظ۔ صحیح لفظ کے گرد دائرہ لگائیں اور خالی جگہ پر کریں۔ یہاں پہ کچھ جملے دیے گئے ہیں، ان کے آگے درمیان میں یا شروع میں خالی جگہ ہے، نیچے 3 الفاظ دیے گئے ہیں۔ آپ نے نیچے 3 الفاظ جو دیے گئے ہیں ان میں سے جو صحیح مناسب لفظ ہے، بندر کی الف بے پے میں ہم نے جملے پڑھے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ کون سا لفظ جملے میں آئے گا۔ آپ نے جو صحیح لفظ ہے وہ چن کر آپ نے خالی جگہ میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے، اور لفظ کے گرد دائرہ بھی لگانا ہے۔ پہلا جملہ ہے بندر نے رکشا ڈیش توڑا، روکا یا لڑی۔ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کیا آنا ہے۔ اگلا جملہ ہے بندر نے زرافے کو ڈیش کیا، زخمی، رکشا یا خواب۔ یہ بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کیونکہ ہم نے بندر کی الف بے پے میں پڑھا ہے پچھلے سبق میں۔ بندر نے ڈیش لڑی، یالا باری، زرافہ یا لڑائی۔ آگے ہے ڈیش پر یالا باری اور اژدہا دیکھا، ٹیلی ویژن پر دیکھا تھا، تتلی یا جوڑے۔ امید ہے آپ کو ان خالی جگہ میں الفاظ کا مناسب استعمال کرنا آ جائے گا۔ آپ نے کام بہت اچھا کرنا ہے اور امی کو بالکل بھی تنگ نہیں کرنا۔ اب ہم ملیں گے اگلے سبق میں۔ اللہ حافظ۔